बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपके सामने एक दफ़ा फिर हाज़िर हैं अपने चैनल सीकिंग रियलिटी से। आज हम जिस मौजू पर बात करना चाहेंगे, हमसे अक्सर सवाल होता है और बारहा हो रहा है कि इस पे ज़रा रोशनी डालें कि कौमें कैसे बनती हैं, हाउ नेशंस आर मेड, उसकी क्या बुनियादें हैं, फ़लसफ़ा क्या है। बहरहाल ये लंबी डिटेल गुफ्तगू है, हम इसको कोशिश करेंगे मुख्तसर करें। देखें, किसी भी कौम की जो बुनियाद होती है ना, उसको हम एक रुख से इस तरह देख सकते हैं। वो कौमें जो अपने माशी मामलात को बेहतर रखती हों, जो अपने कह लीजिए माशी मामलात को, अपने ख़ारजी मामलात को, अपने अंदरूनी मामलात को एक ऑर्गेनाइज़ तरीके से रखती हों और वो बहैसियत कौम फोकस्ड हों कि उनको कहाँ जाना है, उनकी एक मंजिल क्लियर हो, उनका विज़न हो, वही कौमें जो हैं वो बेहतर कौम बन के ओवर द पीरियड ऑफ टाइम बाहर आती हैं। देखिए, किसी भी कौम का जो बुनियाद होती है वो इन चीज़ों पर भी मुनहसर करती है। एक रुख और भी है कि उस कौम में तालीम के साथ क्या सलूक किया जाता है। क्योंकि अगर बहैसियत इंसान हम इंडिविजुअल लेवल पे देखें, अगर इंसान कोई इल्म हासिल नहीं कर रहा, उसका शऊर बढ़ नहीं रहा, तो वो वहीं फंस जाता है जितना उसका शऊर होता है। और ला इल्मी जो है उससे बड़ी कोई बीमारी नहीं है। तो जब इज्तमाही तौर पर कोई कौम जो है, कोई सोसाइटी जो है, वो तालीम को फ़रोग़ नहीं दे रही, यानी कि उसका शऊर बुलंद नहीं हो रहा, इर्तिका नहीं कर रहा, तो समझ लीजिए वो पूरा झुंड है लोगों का जो एक जानवरों की तरह वहीं फंस गया है अपने शऊर में, जहाँ तक उसने शऊर हासिल किया है। और क्योंकि वो इज्तमाही तौर पर ला इल्म है, तो उसके जो फ़ैसले होंगे वो भी नुकसानदेह होंगे, उसका जो अंजाम होगा वो भी नुकसानदेह होगा। तो पहला पॉइंट कि कोई भी कौम जो है वो तालीम के साथ क्या सलूक करती है, अपने शऊर और इर्तिका के साथ क्या सलूक करती है, ये इंपॉर्टेंट है। दूसरा, उस कौम के अंदर जो औरत है, सिनफ़ नाजुक है, उसका जो रोल है वो क्या डिफ़ाइन हुआ होता है। क्योंकि बहुत इम्पॉर्टेंट है इस दुनिया पर, इस रूए ज़मीन पर जो हरियाली बसती है, यानी कि इंसानों की हरियाली, यानी कि इंसानों की नस्ल को जो फ़रोग़ मिलता है, उसका पिवट है औरत ज़ात। तो अगर औरत सिनफ़ नाजुक का रोल जो है वो तबाह हो जाता है किसी भी सोसाइटी में, तो मान लीजिए, समझ लीजिए, आने वाले वक्त में वो कौम जो है वो तबाही के दहानों पर जा रही है और वो नेस्त व नाबूद होने वाली है अपने ही हाथों। तो जिस कौमों में औरत का रोल अंडरमाइन कर दिया जाता है वो कौमें भी तबाह होती हैं। इसमें तालीम का निज़ाम जो है वो अंडरमाइन कर दिया जाता है, यानी कि उसको फ़रोग़ नहीं दिया जाता, वो भी तबाह। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये कि वो कौम जब अपना फ्यूचर तसव्वुर करती है, अपना विज़न रखती है, तो वो आइडियलाइज़ किसको करती है, उस कौम के हीरोज़ कौन हैं डिफ़ाइंड हुए हुए। क्योंकि मैं अगर किसी को हीरो समझता हूँ तो मेरा टारगेट ये होता है कि मैं उस जैसा इंसान बनूँ, उसको आइडियलाइज़ करके उस तक पहुँचूँ। पहले हम अपनी विजनरी रहनुमाई किससे लेते हैं। तो अगर किसी कौम के अंदर जो हीरोज़ हैं उनको भी अंडरमाइन कर लिया जाए, उन लोगों को हीरो बना दिया जाए जो कि शख्सियत, किरदार से ज़्यादा ज़ाहिर पर एम्फसाइज़ करते हों, जो कि हमारे माशरे में माज़रत के साथ बहुत पाया जा रहा है। मैं किसी तबके का, किसी एरिया का नाम नहीं लूँगा, किसी शख्सियत का नाम मैं नहीं लूँगा। मैं इतना कहूँगा कि देखें, हीरो या कामयाब इंसान उसको कहा जाता है जिसका किरदार, जिसकी रूह, जिसकी शख्सियत एक परफेक्ट लेवल पे पहुंच चुकी हो, जिसका माइंड, बॉडी एंड सोल हार्मोनाइज हो चुका हो। एक बड़ी रीसेंट मिसाल चल रही, कल परसों इंडिया के अंदर एक हीरो थे फिल्मी, वो जनाब उन्होंने ख़ुदकुशी कर ली। तो उसके ऊपर बड़ी बहस हुई, लोग अपनी अपनी शऊर पे गुफ्तगू कर रहे हैं। हम इतना कहना चाहेंगे कि देखें, आपने ऐसे लोगों को हीरो बनाया है, अपनी इंडिया ने या इस खित्ते के लोगों ने, कौम में ऐसे लोगों को हीरो बनाया है कि जिनकी हालत ये है कि वो ज़हनी तौर पर ज़रा सा प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकते और उन्होंने ख़ुदकुशी करना गवारा समझा और वो हिम्मत हार गए। तो वो कहाँ से रोल मॉडल हुए, या कहाँ से वो विजनरी हुए, या उनको देख के आप रहनुमाई हासिल करेंगे? तो जो उनको देख के रहनुमाई हासिल करेंगे शायद वो भी उनकी जगह पर एंड अप हों। इसके बरक्स वो हस्तियाँ, वो लोग जो तारीख़ में और दौरे हाज़िर में अपने किरदार की बुलंदी रखते हैं, जो बाशऊर हैं, जो इल्म व हिकमत के दर्जात पर फाइज़ हैं, जिनकी गुफ्तगू से, जिनके इल्म से, जिनकी शख्सियत से, जिनके किरदार से ग्रेटनेस झलकती है, बुलंदी झलकती है। और ऐसी हस्तियाँ हमें हिस्ट्री में बहुत कम मिलती हैं और उस पर डिबेटेबल है। रिलीजियसली मैं कहूँगा तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हर रुख से देखा जाए तो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन जैसी हस्ती जो कामयाब तरीन इंसान हो किरदार में और बुलंदी में, तो ऐसे लोगों को हीरो बनाएं तो आप वहाँ तक जाएंगे। तो इसमें भी अलग बहस है कि हीरो बनाने के बाद फिर क्या करना चाहिए हमें, क्या शख्सियत पसंदी में पड़ जाना चाहिए या उस शख्सियत को अपना लेना चाहिए। तो जब कौमें ऐसे लोगों को हीरो बनाएंगी जो कि किरदार में बुलंद नहीं होंगे, तो वो कौमें भी तबाह हाल हो जाती हैं आने वाले वक्तों में, या
وقت کے ساتھ ساتھ. تو گویا یہ 3 بنیادی قوانین ہیں کہ اس قوم کے اندر تعلیم کا کیا معیار ہے, تعلیم کو کیا سمجھا جاتا ہے, اہمیت دی جاتی ہے, اس قوم کے اندر صنف نازک کے رول کو کیا جو ہے ویژولائز کیا جاتا ہے, اور اس قوم کے اندر جو رول ماڈلز ہیں وہ ان کو کیسے ڈیفائن کیا جاتا ہے. ہماری صرف پاکستان میں نہیں, پوری دنیا میں ایک المیہ یہ ہے کہ اس وقت رول ماڈلز جو ہو گئے ہیں وہ لوگ ہو گئے ہیں جو جسمانی طور پر شاید بہت صحت مند ہوں, فزیکلی فٹ ہوں, اور بظاہر وہ بہت زیادہ فیم رکھتے ہوں, لوگ ان کو جانتے بہت زیادہ ہوں, تو لیکن وہ ہیرو ہونے کے کہیں سے قابل نہیں. پوری دنیا میں سیلیبریٹیز یا وہ لوگ مشہور مانے جاتے ہیں, یا وہ لوگ کامیاب مانے جاتے ہیں جن کے پاس بہت سارا پیسہ ہو, یا وہ بہت مشہور ہوں, یا وہ فزیکلی بہت فٹ ہوں, ایتھلیٹ ٹائپ کے لوگ. لیکن جناب قدرت تو کامیاب انسان ہونے کے پیرامیٹرز میں یہ ایک پیرامیٹر ہو سکتا ہے, لیکن یہ مکمل انسان نہیں ہوتے. دوسرا, پوری دنیا میں آپ دیکھیے گا جو صنف نازک کا جو رول ہے اس کو انڈرمائن کیا جا رہا ہے, اس کو بری طرح ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے. ویسٹ میں لبرل ہونے کے نام پر اس کو تباہ کیا جا رہا ہے, اور ایسٹ میں جو ہے اس کو پریزرو اور پروٹیکٹ کرنے کے نام پر دبایا جا رہا ہے اس کے رول کو. عورت ذات کے ساتھ سلوک صحیح نہیں ہو رہا. یہ اس کے پھر اپنے الگ پروز اینڈ کونس ہیں, اس پہ ہم کبھی خواتین کا جو حقیقت ہے, صنف نازک ہونے کی حقیقت ہے, اس پہ انشاءاللہ ویڈیو کریں گے اور اس پہ بات کریں گے ہم. اور تعلیم کا تو بہرحال آپ کے سامنے حاضر ہے. میری ادنا علم کے مطابق صرف صوبہ سندھ میں 5000 سے زیادہ ایسے اسکول ہیں گورنمنٹ جن کو ہم گوسٹ اسکولز کہتے ہیں, یعنی کہ ان اسکولوں کو پیپرز پہ تو آپ پائیں گے کہ ان کی تنخواہیں جاتی ہیں وہاں پہ استادوں کی, وہ اسکول ایگزسٹ کرتے ہیں, وہ بظاہر چل رہے ہیں, لیکن آپ اگر گراؤنڈ پہ جا کے ایکچولی جا کے وہ اسکولوں کو دیکھیں گے تو وہاں یا تو وہاں بلڈنگ نہیں ہوگی, بلڈنگ ہوگی تو کچھ ہو نہیں رہا ہوگا, بھینسیں بندی ہوں گی اور تباہ حال ہوگا, اور کبھی ادھر پڑھائی نام کی کوئی چیز نہیں ہوئی ہوگی. تو جس قوم کے اندر اسکولوں کا یہ حال ہو, تعلیم کا یہ حال ہو, وہ ایک الگ بحث ہے تعلیم کیا دی جا رہی ہے, تو وہ قوم کیوں نہ تباہی تک جائے. تو یہ باتیں کرنے والے لوگ ہمارے معاشرے میں کہاں ہیں جو ان چیزوں پہ فکر کریں. لوگوں کو تو یہی شعور نہیں کہ علم کیا ہوتا ہے اور تعلیم کیا ہوتی ہے اور جانکاری کیا ہوتی ہے. تو بہرحال افسوس در افسوس, لیکن پیوستہ رہے شجر سے امید بہار رکھ, بقول علامہ اقبال کے. ہم اپنی جو گفتگو ہے اس کو ریپ اپ کریں گے. کسی بھی قوم کے اندر اگر یہ 3 بنیادی فیکٹر جو ہیں وہ تباہ کر دیے جائیں, جانتے بوجھتے ہوئے یا انجانے میں نادانی میں, وہ قوم کو تباہی تک جانے سے کوئی نہیں روک سکتا. آپ کے جتنے بھی دنیا میں الہامی مذاہب ہیں وہ سب ان تینوں فیکٹرز کو امپورٹنس دیتے ہیں اور جو ہے ان کو پریزرو کرتے ہیں, اور انہی کو بنیاد بناتے ہیں کسی بھی قوم کے زندہ رہنے کی. بات میں ختم کروں گا. ایک حدیث ہے کہ علم حاصل کرو چاہے تمہیں کہیں بھی جانا پڑے. اکثر ہم نے سنا لوگ کہتے ہیں کہ علم حاصل کرو چاہے تمہیں چین بھی جانا پڑے. میرے ادنا علم کے مطابق اس وقت تو غالباً چین کا نام چین بھی نہیں تھا, اور عربی میں جو اس کی میں نے دیکھا کورسپونڈنگ لفظ, وہاں پہ وہ سین لکھا ہوا ہے, سین یہ نون, اور سین کے معنی عربی میں ہوتے ہیں کتنی بھی دور جانا پڑے. تو مجھے زیادہ بہتر اس کی انٹرپریٹیشن یہ نظر آئی, تو میں نے آپ کی نظر میں پیش کر دی کہ علم حاصل کرو چاہے تمہیں کتنی دور بھی جانا پڑے, کہیں بھی جانا پڑے. علم اتنا ضروری ہے انسان کی زندگی میں, چاہے تو آپ تصدیق کر سکتے ہیں. آخری بات کہ یہ جو قومیں تباہ ہوتی ہیں جب اس طرح, تو پھر ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے, وہ وقت کے دوراہوں میں کھو جاتی ہیں. یہ قومیں اس لیول سے ہم ریورس کیسے کر سکتے ہیں, بہتر کس طرح ہو سکتے ہیں, کیا قوم کو بچا سکتے ہیں؟ یس, ہمیں اہل علم, مفکرین, دانشمند, اہل فکر یا ان مرد مومن, ان کامل لوگوں کی ضرورت ہے جو کردار کے بلند ہوں, نہ کہ صحت کے, نہ تو مشہوری کے بلند ہوں, لیکن وہ انسان سازی کر سکیں. ہمارے معاشرے میں شدید فقدان ہے انسان سازی کا. ہمارے یہاں پر ڈاکٹرز تو بنائے جا رہے ہیں, گریٹ, بالکل بری بات نہیں, ڈاکٹرز بننا چاہیے. وکیل بنائے جا رہے ہیں, بالکل بری بات نہیں, وکیل بھی بننا چاہیے. یہاں پہ سائنٹسٹ بنائے جا رہے ہیں, بالکل بری بات نہیں ہے, سائنٹسٹ بھی بننا چاہیے, بالکل دنیاوی علم بھی حاصل کرنا چاہیے, لیکن ساتھ ساتھ شعوری علم بھی حاصل کرنا چاہیے. وہ علم بھی حاصل کرنا چاہیے جس سے آپ کی روح بلند ہو, آپ کا کردار بلند ہو. تو اگر ہماری قوم کا کردار بلند نہ ہوا آنے والے وقتوں میں, تو تباہی ہمارا مقدر بننے سے کوئی نہیں روک سکتا. میں اپنی بات کا اختتام علامہ اقبال کے ایک شعر سے کرنا چاہوں گا. انہوں نے فرمایا, تمدن تصوف شریعت کلام, تمدن تصوف شریعت کلام, بتانے عجم کے پجاری تمام, حقیقت خرافات میں کھو گئی,
یہ امت روایات میں کھو گئی۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔